अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा अख्तर खान जी और आज के प्रोग्राम का आज की सुबह का आगाज़ करते हैं कुछ अच्छी बातों के साथ, पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। रियाज साहब रोज़ाना की तरह मेरे साथ मौजूद हैं और आज वो हमारे लिए क्या अच्छी खबरें लेकर आए हैं, कौन सी पॉजिटिव बातें लेकर आए हैं जिससे कि हमारा मूड सुबह सुबह अच्छा हो जाए। उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? सो रियाज साहब, कोई अच्छी खबरें हैं या कुछ आज परेशान कुन खबरें? नहीं, वो तो हमारा देखने का नज़रिया होता है, हम बुराई में से भी अच्छाई को ढूंढ सकते हैं। बिल्कुल। तो और जब हम कोई मतलब कि हम रात को देखते हैं तो हमें फिर दिन की अहमियत का पता चलता है ना। सही। तो मैं आज आपको बता रहा हूँ कि जमहूरियत के ऊपर जमहूरियत के बारे में जो मशहूर कौल है, आपको पता है, ऑफ द पीपल और बाय द पीपल फॉर द पीपल। मैं उसको कहता हूँ पाकिस्तान की जमहूरियत को कि ऑफ द नोबल्स, बाय द नोबल्स, फॉर द नोबल्स। किन लोगों का तो है ही नहीं। अब इसकी एक छोटी सी मिसाल दूँ, शायद आपने नहीं सुना होगा या हमारे बहुत सारे नाज़रीन को पता नहीं होगा कि मरियम नवाज़ की दादी मोहतरमा नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की वालदा मोहतरमा मरहुमा शमीम अख्तर साहिबा, ये 2013 से 2018 तक ख़वातीन की मखसूस नशिस्त के ऊपर MPA थी। अच्छा, पाकिस्तान में जहाँ 50 साल के ऊपर के आदमी को नौकरी नहीं मिलती, 90 से ऊपर की खातून, 91 साल उनकी उम्र थी, 91 ईयर्स, और वो MPA थी। किसी इजलास में उन्होंने शिरकत नहीं की और सारे मुराद और पर्क्स उनको मिलते थे। जो वैसे इजलास में अगर शिरकत कर भी लेती तो क्या हो जाता? हाँ, क्या बताइए। अच्छा, आप देखिए 5 साल तक वो वहाँ विराजमान रही असेंबली में, कोई इसलिए जानते नहीं, कहीं ये जिक्र नहीं हुआ, किसी मीडिया ने पॉइंट आउट नहीं किया। आज आपने बताया तो मेरे लिए भी शॉकिंग लोगों न्यूज़ है, को पता ही लोगों के लिए भी होगी। यानी ये जो मोरूसी सियासत है, जिसे मैं कहता हूँ बाय द नोबल्स फॉर द नोबल्स, ये कोई रास्ता नहीं छोड़ते। हमने कल बात की थी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में, आपने उसमें देखा लोगों को। तो ये जो नोबल्स हैं यही हैं, आप इससे अंदाज़ा करें कि मुल्क के ख़जाने को नुकसान पहुंचाने के लिए कोई मौका हाथ से नहीं देखिए, जमहूरी सिस्टम या डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है वो बहुत अच्छा सिस्टम है और दुनिया भर में जो है उसको बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस भी किया जाता है। लेकिन मेरी अपनी पर्सनली राय ये है कि ये ऐसे लोगों के लिए, ऐसी जगह के लिए बिल्कुल सही है जहाँ पे लोगों में शऊर हो, उनको पता हो, उनके हाथ में जब इतनी बड़ी पावर दे दी जाती है कि वो अपने हुक्मरानों को खुद सिलेक्ट कर सकते हैं, खुद इलेक्ट कर सकते हैं और चूज़ कर सकते हैं कि कौन शख्स ऐसा है जो कि हमारे मुल्क में आके हमारे ऊपर हुक्मरानी करे, हमारे मुल्क को चलाए। और तो उसके लिए उनमें इतना शऊर तो होना चाहिए। देखिए, हमें कतई कलाम हो रहा है, हमारे पास तो लोग गुलामी कर रहे हैं, मोरूसियत की गुलामी कर रहे हैं। उनके सामने आप कुछ भी सबूत ला कर दिखा दीजिए। इसके लिए मुझे एक वाकया याद आया की आ जाती है ना, अगर शऊर ही नहीं है और आपकी आंखों के आगे एक पर्दा पड़ा हुआ है तो फिर आप उसके थ्रू देख ही नहीं सकते, आप सिर्फ वही सोचेंगे जो आपके दिमाग के अंदर डाल दिया गया है। इसी हवाले से मैं आपको वाकया सुना रहा हूँ। अमेरिका में एक ज़माने में पूरी गुलामी होती थी, बहुत ज़्यादा, ये ब्लैक्स को पकड़ के ले आते थे। तो उस वक्त एक खातून थी, हैरियट नाम था उनका। उन्होंने खुफिया तंजीम बनाई जो ग़ुलामों को तरगीब देती थी कि तुम भाग जाओ, तुम आज़ाद हो, तुम क्यों ग़ुलामी कर रहे हो, तो चले जाओ, भाग जाओ। तो हैरियट से पूछा गया कि जब आप ये ग़ुलामों को भाग जाने पर उकसाती हैं तो आपको सबसे ज़्यादा मुश्किल मरहला कौन सा होता है? तो उसने कहा कि ग़ुलामों को ये एहसास दिलाना कि तुम ग़ुलाम हो लेकिन तुम आज़ाद हो सकते हो अगर तुम चाहो तो, ये सबसे मुश्किल काम होता था। तो हमारे पास भी यही है कि हमें ये इस वक्त ये एहसास दिलाना लोगों को कि तुम गुलाम हो और तुम आज़ाद हो सकते हो, लेकिन वो नहीं समझते। क्योंकि गुलामी देखिए सिर्फ यही नहीं होती कि हम जो है काम करें, जहनी गुलामी जो होती है वो असल गुलामी, बिल्कुल वही आपका जो दिमाग है वो माफ हो चुका है और उसमें सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं है। आप सिर्फ अंधों की तरह, बहरों की तरह एक चीज़ को फॉलो किए जा रहे हैं, ना आपकी तालीम जो है उसके ऊपर कोई असर कर सक रही है। तो ऐसे वक्त में किन चीज़ों की रियासत ज़रूरत होती है? लोगों के अंदर शऊर जगाने के लिए, उनमें इतनी सेंस आए कि वो उन्हें पता हो कि उन्होंने आगे क्या करना है अपने मुल्क के लिए। देखिए, उसके लिए एक डिवोटेड, डेडिकेटेड रिफॉर्मर की ज़रूरत होती है, जो जिसको दर्द हो अपने कौम का और वो एहसास दिलाए, जैसे कमाल अतातुर्क ने किया, रज़ा शाह ने किया बादशाह के दौर में, इस तरह से दुनिया में नेल्सन मंडेला ने किया, हम बहुत नाम लेते हैं। पाकिस्तान में अगर बड़े सगीर में देखें तो सर सैयद अहमद ख़ान का हम जिक्र कर चुके हैं, उन्होंने पूरी कौम को जगाया। तो ऐसा होता है
ہم دیکھیے میں جیسا کہتا ہوں نگیٹو باتوں میں بھی میں پازیٹیو لیتا ہوں. لوگ مجھ سے اکثر پوچھتے ہیں نوجوان خاتون کہ کیا پاکستان بھی ترقی کر سکتا ہے؟ میں کہا بالکل کر سکتا ہے, بہت آسان ہے. میں آپ کو بتاؤں اب یہ آج میسج چلا جائے گا, بہت اچھا, لوگ خوش ہو جائیں گے. بہت آسان ہے پاکستان کا ترقی کا سفر شروع ہونا. جس دن غلط مقدمے پر آپ پولیس کو سزا دیں, جس دن غلط گواہی پر آپ وکیل کو سزا دیں, جس دن غلط فیصلے کے اوپر آپ جج کو سزا دیں گے, اور جس دن غلط خبر پر آپ ایک صحافی کو سزا دیں گے نا, سب صحیح ہو جائے گا. یہ ہے بنیاد ایک معاشرے کی. پولیس, عدلیہ, میڈیا, لائرز ہمارے, سب کو پتا ہے کہ لائرز کس طرح جھوٹ بولتے ہیں, کس طرح جعلی گواہ پکڑ کے لا کے حلف دلواتے ہیں. آپ ایک مرتبہ یہ غلط کرنے کے اوپر سزا تو دیں, آپ پھر دیکھیے سب صحیح ہو جائے گا. آپ سزا کیسے دی جائے؟ آپ خود یہ دیکھیے کہ ذرا سی اگر کوئی بات بھی کی جاتی ہے تو پوری موومنٹ کھڑی ہو جاتی ہے. کسی بھی آپ چلے جائیں کہ لائرز کی طرف ہی آپ چلے جائیں تو اگر کسی کے بھی ذرا سی بھی خلاف بات کی جاتی ہے تو سارے پورے پاکستان کے لائرز جو ہیں بات صحیح ہے یا غلط ہے, میں آپ سے پہلے بھی اس کو نہیں دیکھتے اور اس کے بہت پیچھے سارے چل لوگوں پڑتے کو ہیں. بری لگے گی بات, اور ایک ایسے شخص کے پوچھے جس نے جمہوریت کے لیے جدوجہد کی ہو, کہ اب میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں عمر کے اس مرحلے پر کہ پاکستان میں صرف ڈنڈا ہی سے ہی کر سکتا ہے سب کچھ. آپ دیکھیے ضیاء الحق نے 11 سال کتنے مزے سے حکومت کی. اگر جہاز نہیں پھٹتا تو شاید وہ آج تک برسر اقتدار ہوتا. ٹھیک ہے, ایوب خان نے 10 سال کتنے سکون سے حکومت. لیکن ڈنڈا بھی صحیح طرح کا ہونا چاہیے نا ریاض صاحب, کہ اس کے بعد اگر سختی کی بھی جا رہی ہے تو جو فیصلے کیے جا رہے ہیں. ایوب خان کا زوال کب شروع ہوا آپ کو پتا ہے؟ ایوب خان کا زوال جب شروع ہوا جب اس نے آرمی چیف کا عہدہ چھوڑا, وردی اتاری, جنرل موسیٰ کو آرمی چیف بنایا, اور شیروانی پہن کر کنونشن مسلم لیگ میں ہو گئے اور مسلم لیگیوں کو ساتھ ملا لیا. وہاں سے ان کا زوال شروع ہوا سیاست کی طرف جب آ گئے. جی مطلب سیاست میں تو تھے, ظاہر ہے وہ تھے, لیکن وہ پارٹی میں جوائن ہو گئے, مسلم لیگی بن گئے. مشرف کا زوال کب شروع ہوا؟ 3 سال مشرف کے شروع میں سب سے اوپر گراف تھا ان کی مقبولیت کا. ہر کوئی, ایون بے نظیر بھٹو ڈیفینڈ کرتی تھی باہر مشرف کی پالیسیز کو, انہوں نے ویلکم کیا تھا. لیکن جب انہوں نے وردی اتاری, ڈنڈا ہٹا قوم کے اوپر سے, سیاستدانوں کے اوپر سے, اس دن سے سب کچھ گڑبڑ شروع ہو گئی. یہ قوم صرف ڈنڈے سے ماننے والی ہے. ایک مرتبہ یہ صحیح ہو, بندے دے پتر بن جائیں, پھر اس کے بعد آپ جمہوریت سب کھیل کھیلتے رہیے. یہ جمہوریت کے لائق ہے نہیں. کیسے ہیں آپ مجھے بتائیے؟ وہی میں نے آپ سے بات کی کہ جمہوریت ہماری جیسی قوموں کے لیے نہیں ہے, ہمارے جیسے ممالک کے لیے ہے جہاں پہ لوگوں میں شعور نہیں ہے, تعلیم نہیں ہے. کیونکہ آپ کسی ایک انسان کے ہاتھ میں اتنا بڑا فیصلہ دے رہے ہیں, اتنا بڑا اس کو حق دے رہے ہیں کہ وہ ایسے انسان کو سلیکٹ کر لے جس نے کہ آگے اگلے 5 سال جو ہے حکومت چلانی ہے, اس پارٹی نے چلانی ہے, اور اگر وہ غلط سلیکشن ہو گیا تو پھر آپ دیکھ لیجئے کہ کیا نتیجہ آتا ہے. 10 جاہل مل کر اگر ایک گدھے کو گھوڑا کہہ دیں اور 5 عالم بھی بولیں کہ یہ گدھا ہے تو بات نہیں. وہ کہا تھا نا یہ جمہوریت وہ نظام ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. تو یہ تو وہ ہے, کیونکہ یہ خاص طور سے ہمارے ملک کے جیسے جہاں تعلیم ہی نہیں ہے, لوگوں کو شعور ہی نہیں ہے, وہ تو سطحی چیزیں دیکھ کر ایک وقت جب شعور آ جائے, تعلیم عام ہو جائے اور لوگ اس اسٹیج پہ پہنچ جائیں کہ ان میں اتنی عقل ہو, اتنا فہم ہو ان میں کہ وہ اس بات کو سوچ سکیں کہ کون ان کے ملک کے لیے, ان لوگوں کے لیے بہتر ہے, تو بالکل آپ اس نظام کو لے کر آ جائیں. بادشاہت کے بعد ایک نئے نظام کو اس نے تو پورا بدل دیا تھا, پورا سسٹم ہی اپ ڈاؤن کر دیا. اس کے بعد اس نے اتنا مضبوط بنا کر چھوڑ دیا کہ آج ترکی کو دیکھیے دنیا کے کن ممالک کے صف میں کتنی ترقی یافتہ. ہمیں بھی چاہیے, ہمیں بھی 10-15 سال کے لیے ایک سخت گیر ڈنڈے بردار حکمران کے, لیکن اس کے ساتھ وہ ایماندار ہو اور مخلص وطن اور قوم سے ہو. یہاں کئی لوگ آئے, چاہے کوئی بھی وردی میں ہو یا وردی میں, لیکن تو وہ اگر مخلص اگر ایک شخص ہم کو مل جائے, کوئی معجزہ ہو جائے, تو پھر سمجھیے کہ سب کچھ اچھا ہو سکتا ہے. یہ جمہوریت سے تو کبھی بھی آپ کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. میں نے آپ سے بتایا تھا کہ وہ 1700 لوگ ہیں جو گھوم پھر کر وہی حکومتوں میں رہتے ہیں, 40 گھرانے ہیں, یہ انہی کے 1700 لوگ ہیں. آپ کچھ بھی کر لیجیے, آپ ان سے نجات حاصل ہی نہیں کر سکتے. انشاءاللہ ضرور وقت آئے گا, امید پہ دنیا قائم ہے. ہم لوگ بھی اچھے کی امید کرتے ہیں کیونکہ ہمارے ملک میں کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے, اور انشاءاللہ پاکستان ضرور ترقی کرے گا. بہت شکریہ ریاض صاحب آپ کا. اس کے ساتھ ہی ایک بریک لوں گی یہاں پہ, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملیں گے. اپنا پاکستان میں کہیں مت جائیے.